मॉडरेट के रूप में वहां पर वो फैनेटिक होकर के इमर्ज हुआ है। भारत के अंदर आज की खबर से खबरदार जो इस प्रकार का कट्टरपंथ है वो पहले के अंदाज जो आजादी के पश्चात थे और मोदी जी के कर देंगे उसमें 100 गुना अंधभक्तों के दिन में वृद्धि है। नतीजा और है आपके सामने शरिया के जो भी बना कठमुल्लों से रहे होशियार। जिसे राजीव गांधी ने कट्टरपंथियों के दबाव के कारण खत्म कर दिया था। मैंने एक बहुत ही मॉडरेट इस्लाम की तरफ भारत को ले जाता, लेकिन उसकी कट्टरपंथ की शुरुआत उसका वैदिक इस्लाम भारत की शान, इस देश में दिया और नूर, अवतार और किताब समाज के अंदर के मुताबिक देखने को मिला है। कांग्रेस ने कभी भी इस देश में 16 मुस्लिम लीडरशिप को खड़ा फतवे नहीं दिया। आज भी भारतीय संविधान, कुरान और आपको इंडियन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जो है सुन लीजिए, इंडियन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और नबी की जुबान के मुताबिक लिखे सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया है। और मुझे आज के दिन में उसके लिए इतना आसान नहीं होगा। चाहे किसी ने भारत की सरकार जो है वो काम नहीं करने है जो राजीव गांधी ने मुस्लिम कट्टरपंथियों के आगे घुटने टेक करके किया था। इनको आज के दिन में जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला वायरल किया वो एक ऐसा फैसला है या नहीं किया लिबरल डेमोक्रेसी की तरफ आपको लेकर के जाता है, जिसमें वो अलग बात है, संविधान के खिलाफ क्योंकि कोई भी पर्सनल लॉ बोर्ड का कोई भी कानून आता है, जिस पार्टी में क्यों नहीं हो सरिया कोई सैक्रोसेंट पर्सनल 1937 में जो है लॉ यानी संविधान को बदल करके अपनी पार्टी का लॉ बनाया जाए, वो लॉ मिथ्या है, झूठ है। और जिस दीन में उस दीन के अकाबिर, नबी, अवतार, पैगंबर के विचार के विरोध में कोई कानून बनाया जाए, वो लोग जिसको जो पर्सनल कानून कहते हैं वो मिथ्या है, झूठ है। वो उस जमात की इच्छा से बनाया जाता है जो जमातें कुरान, नबी के फरमान के मुताबिक और भारतीय संविधान के भी मुताबिक जमात का अर्थ पार्टी है, कई किस्म की बन जाएंगी और 72 झूठी होंगी, रद्द की जाएंगी और एक ही हक पर रहेगी। इसी के अनुसार मैंने परिवार नियोजन नहीं, उसमें काफी चीज की सूची होती है। ये जो एक परंपरा है कि जो भी उसके पश्चात होते हैं उसको समय समय पर वंदे मातरम, होती है और सरकार होती है उसके सामने अजान, उसको अद्यतन किया जाता है कि ताकि इसमें गड़बड़ी। कुर्बानी। देखिए हमारे परंपरा में मंदिर जो होते थे वो केवल पूजा पाठ के स्थल नहीं होते थे। समाज के संकट और कठिन के समय में समाज और जो पीछे रह गए हैं उनके साथ खड़ा होने वाले, मुख्यतः के समय खड़ा होने वाले बाबरी मस्जिद। जब 1857 की क्रांति हुई तो अंग्रेजों ने एओ ह्यूम की अध्यक्षता में एक समिति गठित की कि भाई हमारे 3 तलाक, मुत्ता हलाला, लव जिहाद और कैसे इतनी बड़ी क्रांति और एओ ह्यूम ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि इस देश लव जिहाद संस्थाएं नहीं है, सेवा यहाँ संस्कार और धर्म परिवर्तन पर होता है, बाढ़ आती है, जो फतवे दिए, और मैंने चैलेंज किया कि अगर भारतीय संविधान, कुरान और नबी के फरमान के मुताबिक अगर कोई मेरे फतवे को गलत साबित कर दे तो मैं अपना सिर कटाकर उसके जूते में रख दूँगा। आज की खबर के मुताबिक जो गुजारा भत्ता के बारे में फैसले लिए जा रहे हैं, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड। पहला नंबर तो ये है, यदि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड भारतीय संविधान, कुरान और नबी के फरमान के खिलाफ है
हुए तो खड़े होने के इनका बाद कोई जानवर भी को इकट्ठा फतवा करके रखा और उसको छुआ तक नहीं। मानने वाला मुसलमान बड़ी बात है ये दारा मीठी, इस्लाम से ये विषय खारिज जो है हो वो जाता बीजेपी है के भी बड़े दिल के करीब रहा। और उसका भी गुजारा भत्ता पर देखिए 2018 में जो हमेशा हाईकोर्ट भारतीय संविधान के मुताबिक बाहरी और आंतरिक को दोनों कानून बनाए गए, तो उस समय जब 40 जिनमें तो चाबी गायब हो गई थी, चाबी नहीं 2001, 2009, 2014, आदेश दिए थे, उसकी रिपोर्ट 2017 और इसके बाद पिछली बार जो अब उन्होंने निर्णय लिया था ये एक वोटिंग प्रेशर है। आज इसको खोला जा रहा है, उसके पहले भी खोला इसे मैं कानून नहीं मानता। 1926 में खोला गया है, 1978 के अंदर खोला गया है। इसमें दो बड़े एक औरत ने, बानो ने, जो हमेशा खुलता रहता है, उसके अंदर भगवान कानून बनवाया कांग्रेस से, और सुभद्रा जी के जो गहने वो रखे रहते हैं, तो आंतरिक वाला जो हिस्सा वो भी वोटिंग प्रेशर था। ऐसा कहा जा रहा है कि जो और जो कानून तो 4 महीने काउंटिंग अब बनाए जा रहे हैं 55 में भी काउंटिंग हुई थी 3 महीने के लिए, फिर बंद कर दी। वो हेटिंग प्रेशर है। 80 किलो सोना और 150 किलो चांदी की काउंटिंग यानी कांग्रेस ने वोटिंग प्रेशर से कानून बनाए लगभग 250-250 किलो और 400 किलो ज्यादा से चांदी इसके अंदर निकलेगी। बीजेपी ने जो भी बनाए वो हेटिंग प्रेशर से बनाए। मगर जो बीजेपी ने, मोदी जी ने अभी बनाए थे, जिसके ऊपर मैंने अपने 16 फतवे लिखे हैं, मुझे लग रहा है कि इस बार पूरा ध्यान तो वो बिल्कुल सही हैं। यानी 3 तलाक यकमुश्त करना हराम, सोना निकला था, तो पता पड़ेगा कि आज वहाँ कितना गोल्ड है। तफरका मस्जिद को, कि काफी बड़ा तहखाने है उसके अंदर, और मुकुट रखे राजाओं के। तफरका मस्जिद को ये गोल्ड है वो जो सालों से यहाँ पे रखा हुआ है, गिराना जायज, या इसके बाद भी जितना भी दान होता है उसका भी एक कुर्बानी रिकॉर्ड भी इसमें शामिल किया के जानवर, हलाल जानवरों में भी क्योंकि ये माना जाता है कि जो भारतीय संविधान, कुरान और नबी के फरमान के मुताबिक कि जिससे यहाँ पर तो कहा जाता है कि जो भी है वहाँ सुनने के जिस सॉलिड रूप में है। अहकाम शरई से जो होगा ये जांच और काम दुनियावी से उसका काउंटिंग होती है, जो कैश होता है, सोना और जुबान से ये जो दूसरे को यानी पड़ोसी को 78 के बाद अब तकलीफ पहुँचे मुझे लग रहा है इस बार 300-400 तो वो टोटल निकले। जानवर कुर्बान करना जायज़ नहीं, मुकुट भी है, तो अभी तक भारतीय संविधान के मुताबिक। आज मालूम पड़ेगा जब सार्वजनिक रूप से जानकारी आएगी तो यहाँ अगर सरकार को ही या एक बड़े तबके को, मेजॉरिटी को तकलीफ पहुँचती है, तो इस पर मेरा फतवा जो है वो हजूर अकरम की इस हदीस के मुताबिक सही जायज़ है। 3 तलाक मुतहलाला में भी यही मैंने डिफ़ाइन किया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से, और ये आज के इस मसले गुजारा भत्ता पर भी मैं डिफ़ाइन करता हूँ। तो ये सबसे पहले तो मैंने डिक्लेयर किया, गुजारा भत्ता का अर्थ है कि यदि कोई आदमी प्रोसीजर शरिया के मुताबिक औरत को तलाक देता है और 3 महीने 10 दिन तक वो औरत दूसरी शादी नहीं कर सकती, इसलिए उसको इस इद्दत तक उस खाविंद को अगर बच्चा दूध पी रहा है तो उसके दूध का खर्चा भी और औरत का खर्चा भी देना पड़ेगा। अब कानून में, संविधान में ये कानून बना कि अगर वो औरत शादी नहीं करती है, इंडिपेंडेंटली ही अपना जीवन व्यतीत कर रही है, तो वो गुजारा भत्ता जारी रहना चाहिए। अब रही बात जो मैंने बड़ी बात कही कि एक फतवा हेट के लिए है और एक फतवा इस्लामिक स्टेट के लिए। भारत जो है वो इस्लामिक स्टेट नहीं है।
यहाँ कानून दो किस्म का है, यानी प्रजातांत्रिक प्रणाली के मुताबिक ये मुल्क चलता है और ये मुल्क संविधान से चलेगा, और संविधान के मुखालफत तब तक कोई मुसलमान नहीं कर सकता जबकि कानून ऐसा बन जाए कि कोई आदमी, जैसे कानून अभी उस कानून की मुखालफत हुई, जैसे कानून बनाए कि भी अजान नहीं दे सकता आदमी, सड़क पर नमाज नहीं पढ़ सकता आदमी, या खुलेआम में नमाज नहीं पढ़ सकता आदमी। इसके लिए भी मैंने वक्फ बोर्ड की ज़मीनों के लिए उनके वारिसान को वापस करने का अपने इस ऑल इंडिया सुन्नी सूफी जमात के मुताबिक सरकार से प्रार्थना की कि मुसलमान, इसीलिए वक्फ बोर्ड की जायदाद जो है मुसलमानों की अपनी पर्सनल जायदाद है। वक्फ करने का मतलब है कि अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक जिसने अपनी भूमि दान कर दी, वक्फ कर दी, जायदाद दान कर दी, माल कर दिया, कुछ भी किया, उसको वक्फ की ज़मीन कहते हैं। जब 1947 में पार्टीशन हुआ तो वो ज़मीनें जो मुसलमानों ने वक्फ की थी उन पर कस्टोडियन का और गवर्नमेंट का कब्ज़ा हो गया, और जो उनके जायज़ वारिसान थे, जिन्होंने तो पाकिस्तान से भी केस लड़े, और कुछ लोगों ने यहाँ हमारे हिमाचल में भी, चंबा में भी, मेरे अपने हमारी अंजुमन के थ्रू हमारा जो वाइस प्रेसिडेंट था असगर बेग मिर्ज़ा, अभी नहीं रहे, हमारे उस्ताद थे, तो उन्होंने भी केस लड़ा था, और उनकी दुकान जो थी वो जो वक्फ बोर्ड के कब्ज़े में थी उसको रिहा किया गया। मैंने भी कई वक्फ बोर्ड की जगहों के लिए शाहदरा शरीफ से लेकर के यहाँ नूरपुर चंबा तक अप्लाई किया सरकार से, और मुझे सुप्रीम कोर्ट से एक फ़ैसले का मैंने आदर किया जिसमें ये लिखा हुआ है कि ये वक्फ बोर्ड की ज़मीनें जो है उनके जायज़ वारसान को वापस दी जाए, ताकि लोग सड़क पर नमाज़ पढ़ने के बजाय वहाँ अपनी मस्जिद तामीर करें, या ज़्यादा ज़मीन है तो जिनकी है वो उनको मिल जाए, वह उसकी काश्त करें और उसका मालिकाना हक उनको दे दिया जाए। ये मेरा मुहिम 2008 से चला। 2006 से मैंने चुरा मुक्ति के अध्यक्ष के रूप में चुरा को संवैधानिक अधिकार दिलाने के लिए एक चुरा सुधार कमेटी का गठन किया। उसके बाद चुरा मुक्ति मोर्चा का गठन किया, चुरा संगठन का गठन किया, और अपने अधिकार के लिए हम लड़ रहे थे। क्योंकि जब पार्टीशन हुई तो कानून जो बने तो वो इच्छा से बनाए गए, और चालाक लोगों ने उन कानूनों में टांग अड़ा करके पीडीए, जिसको हम कहते हैं पिछड़ा वर्ग, दलित वर्ग, आदिवासी, अल्पसंख्यक, इनके हकूक़ में दखल अंदाजी की। जैसे मेरी ही कंस्टिट्यूंसी में ये सीट जो थी वो एससी के लिए आरक्षित की गई 25 सालों के लिए, और आज तक चली हुई आरक्षण। उस वक़्त जब मैंने ये चुरा मुक्ति मोर्चा का गठन किया तो जो शहरदार थे, पंडित थे, हाई कास्ट के थे, उन्होंने अपने आप को हाली का सर्टिफिकेट बना लिया, और जैसे पंडित विद्याधर जी, और यहाँ के लोगों को जनेब पहना करके, जब कि भाई हिंदुस्तान आज़ाद हो गया और यहाँ का हरिजन हिंदू जो भड़काया उन्होंने, संघ वालों ने,
تو ایک میرے کو کہاوت ابھی بھی یاد ہے، میرے پتا جی سناتے تھے اور میرے ڈرائنگ ماسٹر بھائی ایک سناتے تھے کہ بیسورام ایک ہریجن تھا، وہ سنگیوں کے ساتھ تلوار لے کر کے گھومتا تھا اور مسلمانوں کے گھر تلاش کرتا تھا. تو ایک پنڈت کے گھر میں اس نے مسلمانوں کو چھپا کے رکھا ہوا تھا. تو وہ وہاں آیا اور جوتوں سمیت اس کی پنساری میں اندر چلا گیا. تو کہا بیسورام تو کیا کر رہا ہے یار، یہ جوتوں سمیت تو میرے گھر کے اندر آ گیا، جب کہ وہ آنگن میں نہیں جا سکتے تھے. تو اس نے یہ بتایا کہ بنتا میرے تیر چڑھین گیورے ہندو بنے گو، یعنی گدی بولی میں اس نے کہا کہ اب میں ہندو بن گیا ہوں اور میری آنکھیں جو ہیں وہ چڑھ چکی ہیں. تو جہاں آپ نے وہ چھپا کے رکھے ہوئے وہ بتاؤ، آپ باقی بات کرنے کی نہیں کہ میں اندر آیا یا باہر گیا. ایسے کرتے کرتے 2008 میں نے ان بریلوی اور دیوبندی کا مطالعہ کیا، اور انہوں نے بھی یہ جو پرسنل لا بورڈ کا ہے میں نے اسٹڈی کی اس وقت 1949 میں، جب ہمارے عقیدے کے لوگوں نے، ہماری جماعت کے لوگوں نے فیض آباد ہائی کورٹ میں ہاشمتی میاں نے ایک کہا ان جماعتوں کے بارے میں کہ یہ جماعتیں رد ہیں، 72 جماعتیں رد ہیں اور ہماری ہی اصل جماعت ہے. تو ان کے اوپر دیوبندی جماعت نے کورٹ میں کیس کر دیا، فیض آباد ہائی کورٹ میں. اگروال جی جج تھے، انہوں نے سنوائی کی. انہوں نے مولانا ہاشم کو پوچھا کہ کیا آپ نے ان کو دیو کے بندے، کافر، زاہل، گستاخ رسول ایسے ایسے شبدوں سے اپنی سپیچ میں کہا. اس نے کہا میں نے ان کو نہیں کہا، میں نے وہابیوں کو کہا، میں نے مغلوں کے ملاؤں کو کہا جنہوں نے اپنا ایک قانون بنایا تھا، کیونکہ مغلوں کا قانون تھا جب پینی ہو تو سرائی میں پی سکتے تھے، دوسرے کی عورت کے ساتھ جنا کرنا ہو تو وہ زبردستی کر سکتے تھے. ایسی ایسی چیزیں جو تھی ملاؤں نے ان کو چھوٹ دی ہوئی تھی. تو کہا میں نے ان کو کہا. جج صاحب نے فیصلہ دیا. پھر اپیل ہوئی، ان کے حق میں فیصلہ دیا کہ اس نے قرآن بیان کہا کہ میں نے قرآن بیان کیا. تو ان کے حق میں فیصلہ دیا، اور وہ فیصلہ جو تھا وہ سنیز ورسز وہابیز کے نام پر، اے وکٹری آف سنیز اگینسٹ وہابیز کے نام پر فیصلہ چھپا. اور اس میں جس جماعت کی میں بات کر رہا ہوں کہ جو پرسنل لا نہیں مانتی کسی قانون کو، مسلمان کا پرسنل لا کوئی نہیں ہوتا. ابھی ویکتی کی آزادی کو پرسنل لا کہتے ہیں. جس طریقے آپ نے ابھی حالات حاضرہ اور آثار قیامت کے مطابق جو کچھ بھی میں خبر سے خبردار کرتا ہوں، تو بہت سے لوگوں نے دیکھا. ابھی ہمارے پردھان منتری جی اٹلی گئے ہوئے تھے، انہوں نے اس عورت کے ساتھ فوٹو کھنچائی، اور اس کو مسلمانوں کے ساتھ کیا الرجی ہے، وہاں کی حکومت کو مسلمانوں کے ساتھ، اٹلی کے مسلمانوں کے ساتھ کیا الرجی ہے. کیونکہ جب انہوں نے سملینگک قانون بنایا تو مسلمانوں نے اس کی مخالفت کی. کہ سملینگک قانون کا ارتھ آپ سب لوگ جانتے ہیں. اسی طریقے سے ابھی 2019 میں جب میں نے اپنی پیٹیشن دائر کی 7 ستریا مسلمانوں کے حقوق کے لیے، تو اس میں یہی 7 باتیں تھیں، اور میں نے ان 14 فتووں کے دوارا مودی جی مہان کہہ کر کے مکہ حلالہ، لب جہاد، دھرم پریورتن کو حرام قرار دیا. اور جب
یہ حرام قرار دینے کے بعد یہی ملا جو تھے وہ میرے خلاف ہوئے، بابری مسجد کے بارے میں، برقع کے بارے میں، قربانی کے بارے میں، کہ بھئی یہ حلال چیزوں کو حرام کرتا ہے اور مسجد کو گرانے کی بات کرتا ہے، مجھ پر قتل کا فتویٰ دیا، جو چلتا رہا اور میں اپنی منزل کی طرف آگے بڑھتا رہا۔ 2024 میں مجھے 2022 میں سکھو پیٹرن میں نے کشمیر کے الگا وادیوں کو دھارا 370 35A کے بارے میں بتایا اور وہاں ایک فتویٰ ان کو ظاہر کرایا کہ اگروادی، آتنکوادی، الگاووادی جو ہے وہ سنویدھان کا برودھی ہے اور سنویدھان کا برودھ کرنے والا مسلمان نہیں ہو سکتا۔ تو اس پر ان کے ساتھ بھی انشاءاللہ میری بحث ہوئی رجوری شریف میں داتا کے دربار پر۔ بھابریت کے خلاف میں نے وہاں بھی کہا کہ جو حقدار ہے اس کا وقف بورڈ کی جائیداد کا، وہ ہیڈ ماسٹر ریٹائر ہے اور وہ بیچارہ باہر بیٹھا ہوا ہے اور اس پر سرکار کا قبضہ ہے۔ یہ کرتے کرتے یہ دویش جو ہے وہ بڑھتا گیا۔ خیر میری پیٹیشن کے مطابق پورے بھارت ورش کے مسلمانوں نے آل انڈیا سنی صوفی جماعت کا احترام کیا اور ایک جو سنگٹھن تیار ہوا اس سنگٹھن کا بھی ہم نے اس میں بیان کیا اور اسی میں سبھی پی ٹی اے کو جوڑ کر کے اپنا وہ کیا۔ مجھے جب یہاں بھی سنی وہابی اہل باطل کا تفرقہ چلا تو میرے عورت کے رشتہ داروں، بہوؤں کے رشتہ داروں نے مجھے بھی بائیکاٹ کروا دیا اور میں اپنا تنہا رہنے کے لیے اپنا یہی مشن چلایا۔ اور ان کو بڑی ہنسی کی بھی بات ہے اور یہ آج قانون کی بھی بات آئی تب میں لکھنا چاہتا تھا، لکھ رہا تھا، میں نے لکھا اس کے اوپر کہ گزارا وطا کیا ہوتا ہے۔ تو مجھے جس عورت کو میں نے 3 کروڑ کی پراپرٹی اور اس کے بچوں کو دے دی اور جج کو یہ بتا دیا کہ میں نہ اس کو طلاق دی ہے، میں نے سورہ نور کی 5 اور 6 آیت کے مطابق لعن کیا ہے، یعنی ساری عمر یہی کہتی رہی کہ میں سچی ہوں تو جھوٹا ہے۔ تو میں نے لعن کروایا 8 اسٹیٹوں کے جو مبالغ تھے دعوت اسلامی کے اور 4 پیروں سے کے سامنے کہ میں اپنا عقیدہ نہیں چھوڑ سکتا مگر میں اس پریوار کو چھوڑ سکتا ہوں۔ تو قرآن کے مطابق میں نے تمام پراپرٹی ان کو دے کر کے اپنا عقیدہ جدا کر لیا۔ اور جب یہاں میں کانگریس کی سرکار آ گئی اور سکھو جی وہ بن گئے تو یہاں جو لوگ تھے 3 کنسٹیچوئنسی میں انہوں نے میری مخالفت کی، مسلمانوں نے، انہی 3 مسئلوں پر کہ یہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو بابری مسجد کو گرانے کا حکم کرتا ہے اور ایسا کرتا ہے۔ اور انہوں نے میرے اوپر بھی ایک دعویٰ دائر کروا دیا اسی عورت سے جو کہ 3 کروڑ کی پراپرٹی لے کر کے اس کا گزارا نہیں ہو رہا۔ اور میں نے جج صاحب کو کہا کہ سر میں ابھی جو میری پیشی تھی اس میں کہ ان کا 3 کروڑ سے گزارا نہیں ہو رہا ہے اور مجھے 50 یا 40 ہزار جو پینشن ملتی ہے تو 50 ہزار کی دوائی مجھے مہینے کی لگتی ہے، آنکھ میں میری انجیکشن لگتا ہے، تو میں کیسے گزارا کر رہا ہوں۔ ایک بات اس سے پوچھے کہ میرے کئی ریکارڈ ہیں جن کو کوئی توڑ نہیں سکا، تو اس میں پہلا ریکارڈ یہ بھی ہے کہ میں نے اپنے گھر میں اپنے سمیت 3 ڈگری ہولڈر اور 4 ڈپلوما ہولڈر پیدا کیے۔ ابھی بھی میری ایک پوتی جو ہے وہ MSc کرنے کے بعد BEd کر رہی ہے، اور میرا گزارا کیسے ہو رہا؟ تو جج صاحب نے قلم نیچے رکھ لی کہ آپ چاہتے کیا ہو؟ میں نے کہا میں خود بات کرنا چاہتا ہوں، یہ رینٹڈ وکیل ہیں
میں ان کی نہیں سننا چاہتا ہوں. ان کو یہی پتہ نہیں ہے کہ گزارا بتا وہ مطابق اسلام کے کیا ہے. اور ان ملاؤں کو بھی جن کو پتہ نہیں ہے تو وہ اب مودی جی کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے یہ کر رہے تھے. اس وقت انہوں نے میرے فتوے میں یہ بھی تھا کہ بھارتیہ سنویدھان کے مطابق جو مدرسے ہیں وہ جات جماعت کے نام پر نہیں ہونے چاہیے. جیسے الگ الگ 72 جماعتیں ہیں. مدرسہ جو ہے جس میں اسلام پڑھایا جائے وہ ماڈرن مسلم مدرسہ ہونا چاہیے، جس میں کمپیوٹر، سائنس، سنسکرت، ہندی، انگریزی، اردو اور عربی آپشنل پڑھائے جائیں اور سرکار ان کی دیکھ ریکھ کرے. ایجوکیٹڈ پرسن کو ان کو پڑھانے کے لیے لگایا جائے تاکہ ان ماڈرن مدارسوں سے ہمارے بچے طوطے بننے کی بجائے، طوطا لفظ میں نے کہا تھا، اس پر بھی انہوں نے مجھے فتویٰ دیا تھا کہ جو قرآن کو سمجھ نہیں سکتا اور پڑھ سکتا ہے وہ طوطا ہے. تو طوطے بنانے کی بجائے ہمارے بچوں کو MBBS کروایا جائے، ہمارے بچوں کو BSc، B.Ed، B.Ped، MBBS، HAS، IAS کروایا جائے تاکہ ہم بھارتیہ سنویدھان، قرآن اور نبی کے فرمان کا ادب بھی کریں اور اپنے دیش، پردیش اور علاقے کے لیے ایک ماڈرن وچار دھارا کو، یہ ماڈرن نہیں ہے وچار دھارا، یہ سنویدھانک وچار دھارا ہے. جن کو قربانی کے بارے میں نے سمجھایا وہ بھی سمجھ گئے. جن کو میں نے پرسنل لا کے بارے میں کہا کہ پرسنل لا کوئی نہیں ہے، سنویدھانک لا ہے. یہاں پرسنل لا نہیں بن سکتا، سنویدھانک لا ہے کہ جب کہ اسلامک اسٹیٹ میں چوری کرنے والے کے ہاتھ کاٹے جاتے ہیں اور بھارتیہ سنویدھان کے مطابق چوری کرنے والے کو وہ جو دنڈ سنہتا میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق سزا دی جا سکتی ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ووٹ اور ہیٹ کے آدھار پر بھارتیہ سنویدھان، قرآن اور نبی کے فرمان کی توہین نہ کی جائے، جس کا نتیجہ غلط نکلتا ہے. جو ہیٹ سے BJP نے کیا اس کا نتیجہ آج بھی دیکھ رہے ہیں، اور جو ووٹ کے لیے اس وقت کانگریس نے کیا تھا وہ آج بھی دیکھ رہے ہیں. اور جو ایک بات میرا اور فتویٰ جو ہے وہ آج کل لوک سبھا میں 3 فتوے میرے ہیں جو ستیہ کی طرف جا رہے ہیں. جو ایمرجنسی کی بات BJP والوں نے کی ہے وہ بھی ان کے BJP کے سنگ کی وہ پرکریا تھی کہ جب کہ 7 ملکوں نے فتویٰ دیا کہ پریوار نیوجن کرنا حرام ہے، اور بھارتیہ سنویدھان کے مطابق میں نے بھی اس فتوے کا جواب دیا کہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عزل کرنے کا فرمان ہے. تو اس پر مجھے اس وقت بائیکاٹ کیا گیا. جب انشاءاللہ تبارک تعالیٰ مجھے بری کیا کورٹ میں بھی یہ میرا فتویٰ وہ ہوا، تو آج پوری دنیا میں میرا فتویٰ ہمارے دو سے اس وقت جانا گیا تھا اور اب بھی جانا جاتا ہے. تو میں ان علماؤں سے ایک بار پھر درخواست کروں گا کہ ووٹوں کی طاقت دکھا کر کے کسی سرکار چاہے کسی پارٹی کی ہو ان کے اوپر پریشر نہ ڈالا جائے. اور میں نے اپنی 7 سوتریہ پٹیشن کے انوسار مودی جی اور امت شاہ جی کو بھی یہ پٹیشن لکھی تھی کہ ہیٹ کے انوسار مسلمانوں کے حقوق کو درگزر نہ کیا جائے اور 1 سوتریہ اس کے مطابق اس قانون کو پارت کیا جائے. جے ہند، جے بھارت. چل پہ